बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टीवी टुडे में खुश आमदेद। मैं हूं एहतशाम रहमान। हेडलाइंस आप जान चुके। खबरनामे का आगाज करते हैं और आपको खबर दें कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने नौमुंतखब सेनेटर यूसुफ रजा गिलानी को चेयरमैन सेनेट इलेक्शन के लिए मुश्तरका उम्मीदवार नामजद कर दिया है। सरबराही इजलास में मौलाना फजल रहमान ने पार्लियामेंट से इस्तीफों का मशवरा दे दिया और कहा इस्तीफों के बाद सारी तवज्जो तहरीक पर देनी चाहिए। पीडीएम के सरबराह मौलाना फजल रहमान की ज़ेर सदारत पीडीएम का अहम इजलास हुआ। चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन सेनेट के लिए मुश्तरका उम्मीदवारों, लॉन्ग मार्च की तैयारियों और हिकमत अमली, वज़ीर आज़म के एतमाद के वोट के बाद की सूरत हाल और मजमूई मुल्की सियासी हालात पर गौर किया गया। पीपल्स पार्टी ने चेयरमैन सेनेट के इंतखाब के लिए यूसुफ रजा गिलानी का नाम तजवीज़ किया। नून लीग और अवामी नेशनल पार्टी ने यूसुफ रजा गिलानी के नाम पर इत्तफाक किया, जिसके बाद तमाम जमातों ने गिलानी को मुश्तरका उम्मीदवार नामजद कर दिया। पीडीएम कमेटी की सिफारिशात भी इजलास में पेश की गईं, जिनके मुताबिक लॉन्ग मार्च 26 मार्च को कराची से एक अवामी इज्तिमा के साथ शुरू होगा। तमाम जुलूस 30 मार्च के सपहर 3 बजे तक इस्लामाबाद पहुंचेंगे। तमाम जमातें अपने जुलूसों को अलग अलग से मुनज़्ज़म करेंगी। सिफारिशात में कहा गया धरने के मुकाम पर शुरका के पहुंचने से कबल इंतजामात किए जाएं। धरना उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक कि मकसद हासिल नहीं हो जाता। ताजिरों, किसानों और मजदूर यूनियन से राब्ता किया जाए और उन्हें मुकम्मल तौर पर मुतहर्रिक किया जाए। पीडीएम के इजलास में कमर ज़मान कायरा और शाह उवैस नूरानी में तल्ख जुमलों का तबादला हो गया। उवैस नूरानी का कहना था कि सदर के इंतखाब में अपोजिशन जमातों ने मौलाना फजल रहमान को सपोर्ट क्यों नहीं किया था, जिस पर कमर ज़मान कायरा ने कहा कि सदर के इंतखाब का मामला पीडीएम बनने से पहले का है, हम इत्तेहादी हैं, जम नहीं हुए। अहम खबर से आपको आगाह करें पीडीएम के इजलास के हवाले से। पीडीएम के इजलास में कमर ज़मान कायरा और शाह उवैस नूरानी में तल्ख जुमलों का तबादला हो गया। उवैस नूरानी का कहना था कि सदर के इंतखाब में अपोजिशन जमातों ने मौलाना फजल रहमान को सपोर्ट क्यों नहीं किया था, जिस पर कमर ज़मान कायरा ने कहा सदर के इंतखाब का मामला पीडीएम बनने से पहले का है, हम इत्तेहादी हैं, जम नहीं हुए। मौलाना फजल रहमान ने कौमी असम्बली के इजलास और एतमाद के वोट को गैर आईनी करार दे दिया। पीडीएम सरबराही इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मौलाना फजल रहमान ने कहा हुकूमत मुखालिफ तहरीक को नतीजा खेज साबित करना चाहते हैं। लॉन्ग मार्च के लिए काफिले मुल्क के कोने कोने से रवाना होंगे। गिलानी का इंतखाब गलत था तो आपको एतमाद का वोट लेने की क्या जरूरत पड़ी। इजलास ने मुत्तफका तौर पर जनाब यूसुफ रजा गिलानी साहब को सेनेट की चेयरमैनशिप के लिए उम्मीदवार नामजद कर दिया है। डिप्टी चेयरमैन सेनेट और सेनेट में लीडर ऑफ द अपोजिशन के लिए एक कमेटी तश्कील दी गई है और ये कमेटी जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब की सरबराही में अपना इजलास मुनक़द करेगी, जिसमें जनाब मियाँ इफ्तिखार हुसैन, जनाब डॉक्टर जमाल दीनी, जनाब ताहिर बजंजो, जनाब मोहम्मद उस्मान काकड़, जनाब अकरम खान दुरानी, जनाब राजा परवेज अशरफ और जनाब हाफिज अब्दुल करीम साहब शिरकत करेंगे। आप जानते हैं कि चंद रोज़ कबल पार्लियामेंट लॉजेस के सामने जब मुस्लिम लीग के कायदीन प्रेस से बात कर रहे थे, उस वक्त पीटीआई के गुंडों ने उन पर हमला किया। मुल्क के इंतहाई मुहतरम और बावकार सियासी कायदीन की तौहीन तजलील करने की कोशिश की और सबसे ज़्यादा अफसोसनाक बात यह कि मोहतरमा मरियम नवाज कहती हैं कौम चेयरमैन सेनेट इंतखाब के लिए शो ऑफ हैंड्स का इंतजार कर रही है। सादिक संजरानी की जीत का मतलब इंतखाब में पैसा चला। हुकूमत बताए चेयरमैन सेनेट के लिए उम्मीदवार किस बुनियाद पर खड़ा किया है। चेयरमैन सेनेट के लिए हुकूमत के पास अददी अक्सरियत नहीं। पीडीएम रहनुमाओं के हमरा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मरियम नवाज का कहना है कि यूसुफ रजा गिलानी के इलेक्शन के बाद सेनेट में पैसे चलने के भाषण सुने। अब कौम इंतजार कर रही है कि कब ओपन बैलेट से इलेक्शन होगा। कि सेनेट में चेयरमैन के इलेक्शन में आप माइनॉरिटी में हैं, हुकूमत और उसके इत्तेहादी माइनॉरिटी में हैं, उनके पास मतलूबा तादाद नहीं है, अपोजिशन के पास मतलूबा तादाद है।
अपोजिशन जिसमें PDM की जमातें शामिल हैं वो मेजॉरिटी में है, तो आपने किस बेसिस पे अपना कैंडिडेट खड़ा किया है? वो कैंडिडेट अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन होता है जिसमें वो आपने अपना कैंडिडेट किस बेसिस पे खड़ा किया, वो तो कामयाब नहीं हो सकता। उसके कामयाब होने की सिर्फ 2-3 ही वजूहात हो सकती हैं। एक ये कि आप पैसे से खरीदो फरोख्त करें, दूसरा ये कि आप एजेंसीज को इस्तेमाल करके दबाव डाल के आप अरकान को सेनेट में अपोजिशन के अरकान को तोड़ने की, उनको अपनी जमात की पॉलिसी से या डिसिप्लिन से हट के वोट देने की आप उनके ऊपर ये दबाव डालें, उनको फ़ोन कॉल्स आए जो कि आना शुरू हो गई। तो इसी बेसिस पे आप सेनेट का इलेक्शन सिर्फ जीत सकते हैं क्योंकि आप माइनॉरिटी में हैं, आपके पास मतलूबा तादाद तो नहीं है। और दूसरी बात ये कि आप बहुत भाषण सुनते आए, हम जब से यूसुफ रजा गिलानी साहब का इलेक्शन था, क्योंकि उनको पता था कि वो हार रहे हैं, तो हमने घंटों ये भाषण सुने टीवी के ऊपर कि जी सेनेट में पैसा चलता है, सेनेट में ये चलता है, सेनेट में वो चलता है, ओपन हैंड्स होना चाहिए, सीक्रेट बैलेट नहीं होना चाहिए। तो अब कौन इंतजार कर रही है कि आप कब ये ऐलान फरमाएंगे कि शो ऑफ हैंड्स होना चाहिए, और कब आप ऑर्डिनेंस लेकर आएंगे, कब आप ECP से ये राय मांगेंगे, कब आप सुप्रीम कोर्ट लेकर जाएंगे ये मसला कि शो ऑफ हैंड्स होना चाहिए और खुफिया बैलेट नहीं होना चाहिए। तो कौन इस पे इंतजार कर रही है। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं यूसुफ रजा गिलानी की जीत से उम्मीद मिली, चाहते हैं चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन जीतकर एक और फतह अपने नाम करें। PDM के इजलास में बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि कामयाबी के 100 बाप और नाकामी यतीम होती है। यूसुफ रजा गिलानी की कामयाबी पर आप सबको मुबारकबाद देता हूं। हम ज़िमनी इंतखाब सेनेट इलेक्शन का बायकॉट करते तो सोचें कहां खड़े होते। हमें सेनेट में अददी बरतरी साबित करने का चैलेंज दिया गया और हम इसमें सुरखरू हुए। यूसुफ रजा गिलानी कहते हैं लॉन्ग मार्च से कबल होमवर्क जरूरी है, हम नाकामी के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के इजलास के दौरान यूसुफ रजा गिलानी ने कहा कि इलेक्शन से पहले कमाल हिकमत अमली ने हुक्मरानों की दौड़ें लगवा दी थी। आपकी इस कामयाबी से इख्तदार के ऐवानों में लर्जा तारी है, हुक्मरानों को ये शिकस्त हजम नहीं हो रही। यूसुफ रजा गिलानी कहा लॉन्ग मार्च से कबल होमवर्क जरूरी है, हम नाकामी के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। मैं एक सियासी कारकुन हूं, मैं लड़ूंगा और आखिर दम तक लड़ूंगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं कि चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन में अपोजिशन नाकाम होगी। सादिक संजरानी मजबूत उम्मीदवार हैं, इंशाअल्लाह कामयाब होंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से सेनेटर फैसल जावेद और ज़ीशान खानजादा ने मुलाकात की। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना था कि अपोजिशन नाकाम हुई और मुस्तकबिल में भी नाकाम होगी। PDM वालों को हर जगह नाकामी का सामना करना पड़ेगा। सेनेट इलेक्शन में जिस तरह अपोजिशन ने पैसा चलाया पूरी कौम के सामने है। इंतखाबी इस्लाहात से करप्शन के दरवाजे बंद करूंगा। मुस्तकबिल में पैसे का इस्तेमाल रोकने की कानून साजी पर काम जारी है। कोशिश है कि आइंदा सेनेट इंतखाबात ओपन वोटिंग के जरिए हों। मुस्तकबिल में साफ शफाफ इंतखाबात चाहते हैं। हुकूमती तर्जुमानों का खुसूसी इजलास, मरियम नवाज की मुल्की एजेंसी से मुतालिक बयानात की सख्त मजम्मत की गई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि रिवायत बन चुकी है कि पहले पैसा लगाकर इक्तदार में आओ, फिर अवाम को दोनों हाथों से लूट कर पैसा वापस निकलवाते हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में सेनेट इंतखाबात और एतमाद के वोट के बाद की सियासी सूरत हाल पर गौर किया गया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना था कि कौम की अखलाकियात तबाह कर दी गई, करप्शन करके नेल्सन मैंडेला की तरह तकारीर झाड़ते हैं। कुछ सहाफी भी हाई कोर्ट पहुंच गए कि मैंडेला को बोलने दें। इलेक्शन कमीशन के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म ने इस्तफसार किया कि ट्रेसेबल बैलेट पेपर्स छापने में कितना टाइम लगता। इजलास में हुकूमती तर्जुमानों का कहना था चोरी का इलेक्शन जीतने पर खुशियां मनाई गई। अगर हाउस का एतमाद नहीं था तो फौजिया अरशद कैसे कामयाब हुई। हाउस की विल ना होती तो ना खातून जीतती, ना एतमाद का वोट मिलता।
اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ سینٹ اجلاس کل شام 4 بجے طلب کیا گیا ہے۔ صدارت صادق سنجرانی کریں گے۔ ریٹائرڈ ہونے والے سینیٹرز الوداعی تقاریر کریں گے، جبکہ نئے سینیٹرز 12 مارچ کو حلف لیں گے۔ 12 مارچ کو ہی چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کا انتخاب بھی ہوگا۔ سینٹ کے 52 ارکان کی 6 سالہ مدت 11 مارچ رات 12 بجے ختم ہو جائے گی۔ سینٹ کے حوالے سے آپ کو خبر دے رہے ہیں، سینٹ اجلاس کل شام 4 بجے طلب کیا گیا ہے۔ صدارت صادق سنجرانی کریں گے۔ ریٹائرڈ ہونے والے سینیٹرز الوداعی تقاریر کریں گے۔ نئے سینیٹرز 12 مارچ کو حلف لیں گے۔ 12 مارچ کو ہی چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کا انتخاب ہوگا۔ سینٹ کے 52 ارکان کی 6 سالہ مدت 11 مارچ رات 12 بجے ختم ہو جائے گی۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید کہتے ہیں کہ دہشت گرد ایک بار پھر منظم ہو رہے ہیں۔ زندگی کا کوئی معاوضہ نہیں ہے۔ دہشت گرد شکست کھائیں گے اور ملک میں امن و سکون کی فضا قائم ہوگی۔ پیمز ہسپتال میں زخمی پولیس اہلکاروں کی عیادت کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شیخ رشید احمد کا کہنا تھا کہ اسمبلی کے سامنے جو کچھ ہوا برا ہوا۔ قائدین کو بھی پریس کانفرنس کی جگہ پر ہی پریس کانفرنس کرنی چاہیے تھی۔ کل راولپنڈی اور اسلام آباد میں 2 واقعات ہوئے ہیں دہشت گردی کے۔ دونوں جگہ ایک ایک افسر شہید ہوا ہے اور ہمارے اسلام آباد میں ایک قاسم جو ہے شہید ہوا ہے۔ محمد قاسم کانسٹیبل تھا اور سب انسپیکٹر بلال اور کانسٹیبل قیصر یہ زخمی ہیں۔ اس ملک میں دوبارہ افغانستان سے ٹی ٹی پی آرگنائز ہو رہی ہے اور راولپنڈی، اسلام آباد، پشاور اور کراچی میں تھریٹس ہیں، اور یہ بھی اطلاعات ہیں نیٹکا نے دی ہیں کہ ہلال اور عدنان رشید وہ بھی راولپنڈی، اسلام آباد میں ان کے کمانڈر ایکٹیو ہیں، اور ہماری عظیم افواج اور ہماری عظیم پولیس نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے ہمارے لیے ایک امن کی فضا قائم کی ہے۔ اپنی جانوں کی پرواہ کیے بغیر یہ فوج، عظیم فوج اور پولیس جو ہے امن و امان کے مسئلے کو اور ہماری زندگیوں کو آسان بناتی ہے۔ ہماری افواج نے اور پولیس نے اپنی شہادتوں سے دہشت گردوں کو شکست دی ہے اور دہشت گردوں کو اتنا نقصان پہنچایا ہے۔ کل بھی 5 دہشت گرد ہماری افواج نے انشاءاللہ تعالی اللہ کو منظور ہوا تو دہشت گرد شکست کھائیں گے، اور اگر اللہ کو ادھر سندھ اسمبلی میں باغی ارکان کے حکومتی بینچوں پر بیٹھنے پر ہنگامہ، اپوزیشن اور حکومتی ارکان شور شرابہ کرتے رہے۔ حزب اختلاف نے ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ دی۔ اسپیکر سندھ اسمبلی آغا سراج درانی کی زیر صدارت سندھ اسمبلی کا اجلاس ہوا۔ شہریار شہر اور اسلم ابڑو کے حکومتی بینچز پر بیٹھنے پر اپوزیشن اراکین نے احتجاج شروع کر دیا۔ حکومتی اراکین نے اپوزیشن کے نعروں کا بھرپور جواب دیا، جس پر ایوان مچھلی منڈی کا منظر پیش کرنے لگا۔ اجلاس میں لوٹے لوٹے کے نعرے بھی لگائے گئے، جس کے بعد اسپیکر نے اجلاس 10 منٹ کے لیے ملتوی کر دیا۔ اسپیکر سندھ اسمبلی آغا سراج درانی کا کہنا تھا کہ یہ کوئی طریقہ نہیں، افسوس ہے اراکین کو رولز کا پتہ ہی نہیں۔ پی ٹی آئی رہنما فیصل وارڈا نے نااہل ہونے کے خطرے کے پیش نظر الیکشن کمیشن کے خلاف سندھ ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی ہے۔ فیصل وارڈا نے الیکشن کمیشن کے 24 فروری کے فیصلے کے خلاف سندھ ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی۔ عدالت نے فیصل وارڈا کی فوری سماعت سے متعلق درخواست منظور کر لی۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ الیکشن کمیشن کو میرے خلاف نااہلی کیس سے روکا جائے۔ الیکشن کمیشن نے حقائق کے برخلاف میری درخواست مسترد کی۔ الیکشن کمیشن کو میرے خلاف شکایات سننے کا اختیار نہیں، میں نے اعتراض عائد کیا جسے مسترد کر دیا گیا۔ فیصل وارڈا کے خلاف دوہری شہریت سے متعلق الیکشن کمیشن میں 3 شکایات درج ہیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نظر ثانی کیس میں وفاقی حکومت نے سپریم کورٹ میں موقف اپنایا ہے کہ جسٹس فائز عیسیٰ کی درخواست ناقابل سماعت قرار دی جائے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ شہزاد اکبر نے مئی 2019 میں پریس کانفرنس کر کے میری کردار کشی کی۔ 2 سال گزر گئے اور اب شہزاد اکبر اتنے خوفزدہ ہیں کہ عدالت ہی نہیں آتے۔
سپریم کورٹ میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس میں نظر ثانی درخواستوں پر سماعت جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 10 رکنی لارجر بینچ نے کی۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل عامر رحمان نے سماعت براہ راست نشر کرنے سے متعلق دلائل دیتے ہوئے کہا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی درخواست ناقابل سماعت قرار دی جائے کیونکہ کیس براہ راست نشر کرنے کی درخواست قابل قبول نہیں۔ دوران سماعت جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ 2 سال سے میری زندگی مائکروسکوپ کے نیچے ہے، اب چاہتا ہوں کہ سب کھل کر سامنے آئے، میں پبلک میں شرمندہ ہونے کو تیار ہوں لیکن حکومت خوف زدہ ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ ٹیکنالوجی کی مدد سے عدالت کو کئی معاملات میں آسانی ہوئی، ویڈیو لنک پر سماعت بھی ٹیکنالوجی کی بدولت ہی ہوتی ہے۔ وفاقی حکومت ہمیں نہ بتائے کہ ہمیں کیا کرنا ہے، براہ راست نشریات عدالت کا اختیار ہے، وفاقی حکومت کا نہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس دیے کہ ہم گلوبل ولیج میں رہ رہے ہیں، ہمیں دنیا کے ساتھ چلنا ہوگا، عدالتی کارروائی میں کچھ بھی خفیہ نہیں ہوتا، سپریم کورٹ اس ملک کے عوام کی عدالت ہے، گوادر میں بیٹھا شخص عدالتی کارروائی دیکھنا چاہے تو کیسے روک سکتے ہیں؟ شیتر مرغ کی طرح گردن زمین میں دے کر بیٹھے رہنے کا فائدہ نہیں، وکیل یا جج کوئی بھی بدتمیزی کرے تو عوام کو معلوم ہونا چاہیے، عدالت میں ایسی کوئی بحث نہیں ہوتی جو سننے کے قابل نہ ہو، دنیا کو علم ہونا چاہیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ وفاق کے وکیل کا کہنا تھا کہ شہری کا حق عدالتی کارروائی دیکھنا ہے تو انصاف گھر تک پہنچنا بھی اس کا حق ہے، جبکہ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ انتظامی مشکلات ہر فورم پر ہوتی ہیں، انصاف ہوتا نظر آنا چاہیے، کا یہ مطلب نہیں لوگ فیصلے ہوتے دیکھیں۔ سپریم کورٹ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس کی سماعت 17 مارچ تک ملتوی کر دی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کا ڈپٹی کمشنر فیصل آباد پر برہمی کا اظہار، کہتے ہیں ڈپٹی کمشنر مسلسل جھوٹ بولتے ہیں، گھر پر ہوتے ہیں مگر کہتے ہیں کہ میٹنگ میں ہوں۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی پرویز الہی کے مطابق ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کسی کی بھی نہیں سن رہے۔ فیصل آباد میں ریسکیو کا 10 کروڑ روپے کی لاگت سے اسٹیشن بننا ہے، فیصل آباد میں اسٹیشن کے لیے خط لکھا لیکن کچھ نہیں ہوا۔ ڈپٹی کمشنر کو کال کی گئی تو اپنے گن مین کو ٹیلی فون پکڑا دیا، حالانکہ وہ خود گھر پر تھے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی کا کہنا تھا کہ ڈی سی فیصل آباد صوبائی وزیر کی بھی بات نہیں سن رہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی پرویز الہی نے ڈپٹی کمشنر فیصل آباد اور ریسکیو انچارج احتشام کو پنجاب اسمبلی بلانے کی رولنگ جاری کر دی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے افغانستان کے لیے امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیل زاد کی اہم ملاقات، افغان امن عمل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق پاک فوج کے سپاہ سالار جنرل قمر جاوید باجوہ سے زلمے خلیل زاد نے اہم ملاقات کی ہے۔ افغانستان میں کمانڈر ریزالٹ فورس جنرل آسٹن ملر بھی ملاقات میں موجود تھے۔ ملاقات کے دوران جاری افغان امن عمل پر بھی تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور، علاقائی سیکیورٹی کی صورتحال پر بھی غور کیا گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق افغانستان کے لیے امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیل زاد نے ملاقات کے دوران امن کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ پاکستانی خواتین کا قومی خوشحالی اور وقار میں اہم کردار ہے۔ خواتین نے مختلف شعبوں میں خدمات سر انجام دے کر خود کو منوایا ہے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے خواتین کے عالمی دن پر اپنے پیغام میں خواتین کو خراج تحسین پیش کیا اور کہا کہ پاکستانی خواتین کا قومی خوشحالی اور وقار میں بڑا اہم کردار ہے۔ خواتین نے مختلف شعبوں میں خدمات سر انجام دے کر خود کو منوایا۔ آرمی چیف نے کہا کورونا کے خلاف جنگ میں بھی خواتین صف اول میں شریک ہیں، خواتین بے پناہ احترام کی مستحق ہیں۔ خواتین کے عالمی دن پر آئی ایس پی آر کی جانب سے خصوصی ویڈیو جاری کی گئی ہے۔ ویڈیو میں ملک کی دفاع میں خواتین کے کردار سمیت کورونا وبا کے دوران آرمی میڈیکل کور میں شامل خواتین اہلکاروں کی خدمات کو اجاگر کیا گیا ہے۔ روکے کیسے خود کو ہم، آگے بڑھنے والے قدم رکتے نہیں اے ہمدم۔ سانسوں میں باقی ہے دم، روکے کیسے خود کو ہم، آگے بڑھنے والے قدم
रुकते नहीं है हमदम हारेंगे कैसे हम तो तूफानों के जैसे हार से भी जीत जाए इतनी आग बाकी है आंखों से आगे आके तो दिखाने आ जा रे आंखों से आगे आके तो दिखाने आ जा रे नाज़रीन, पाक बहरिया की जानिब से रीजनल मैरीटाइम सिक्योरिटी पेट्रोल के दौरान दो तरफा बहरी मशकों का इनेकाद किया गया। मशकों में अमरीका, जापान, रूस और ओमान के बहरी जहाज़ों ने शिरकत की। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक बहरी मशकों में पाक बहरिया के जहाज PNS आलमगीर ने शिरकत की। दो तरफा मशकों के दौरान मुख्तलिफ बहरी ऑपरेशंस का इनेकाद किया गया। पाक बहरिया खित्ते में बहरी क़ज़्ज़ाक़ी के तदारुक और समुद्री रास्तों को महफूज बनाने की बैन अल-अक़वामी कोशिशों में अहम किरदार अदा कर रही है। दीगर ममालिक के साथ ये बहरी मशकें समुद्री तहफ़्फ़ुज़ और इलाकाई अमन इस्तेहकाम के लिए पाक बहरिया के अज़्म की अक्कासी करती हैं। बहरी मशकों का मकसद मुख्तलिफ ममालिक की बहरी अफ़वाज के साथ ताल्लुकात और ऑपरेशंस को मज़ीद फ़रोग़ देना है। ख़वातीन के आलमी दिन पर जमात इस्लामी की रैली, ख़वातीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। अमीर जमात इस्लामी ने खिताब करते हुए कहा कि जहेज जैसी लानत को खत्म करना चाहते हैं। मुल्क भर की तरह लाहौर में भी ख़वातीन का आलमी दिन जोशो खरोश से मनाया गया। जमात इस्लामी ने लाहौर माल रोड पर ख़वातीन रैली निकाली। रैली की क़यादत अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने की। सिराजुल हक का कहना था कि 8 मार्च ही नहीं, साल के 365 दिन ख़वातीन के नाम करते हैं। 8 मार्च है, आलमी यौम ख़वातीन है, हम इस दिन को भी मनाते हैं, लेकिन याद रखिए हमारे नजरिए में, हमारे अकीदे में, हमारी नजर में एक 8 मार्च नहीं, साल के 365 दिन ख़वातीन के हुकूक के लिए है। अमीर जमात इस्लामी ज़करुल्लाह मुजाहिद का कहना था कि हमारा मुतालबा है ख़वातीन को वरासत में हक दिया जाए। जो दिन है ये तो ख़वातीन के हकूक के तहफ़्फ़ुज़ का दिन है। ख़वातीन के जो मसाइल हैं उसमें उनको वरासत का हक ना दिया जाना है। जहेज की लानत है। इस तरह से ख़वातीन के लिए तालीम की सहूलियात है, उनके लिए सेहत की सहूलियात हैं, ट्रांसपोर्ट की सहूलियात, तो असल में ख़वातीन के ये हकीकी मसाइल हैं। जमात इस्लामी की ख़वातीन कारकुन का कहना था कि इस्लाम ने औरत को जो हकूक दिए हैं वो मुआशरा नहीं दे सकता। 8 मार्च ख़वातीन का दिन है और हम जमात इस्लामी हल्का ख़वातीन की तरफ से पूरा ये मुतालबा करते हैं कि वाकई औरत को वो हकूक मिलने चाहिए जो उसको इस्लाम ने दिए हैं। असल मसला ये नहीं है कि औरत के पास कोई हुकूक नहीं है। औरत को तो अल्लाह ताला ने और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले ही सारे हुकूक दे दिए थे, जिस पर हम मुतमईन हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कि इस्लाम ने जो हमें हुकूक दिए हैं वो बहुत ही हमारे हक में फ़ायदेमंद है और हम तो उन्हीं हुदूद के अंदर रहकर दुनिया में सरवाइव करेंगे। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का कहना था कि रैली निकालने का मकसद ख़वातीन के हकूक को उजागर करना है। कैमरामैन हसन रजा के साथ अली तारिक, टीवी टुडे, लाहौर। वेलकम बैक। आगे बढ़ते हुए आपको खबर दें कि जलील शरकपुरी कहते हैं कि पंजाब असम्बली ने सेनेट इलेक्शन में बेहतरीन इक़्तिदार का मुजाहरा किया। डबल नेशनलिटी होल्डर को पार्लियामेंट का मेंबर नहीं होना चाहिए। सेनेट इलेक्शन गैर जमाती होना चाहिए। साहब का ये बड़ा एक आसान इकदाम है कि जब उन्होंने महसूस किया है कि कौमी असम्बली की अक्सरियत उनके कैंडिडेट के साथ नहीं खड़ी रही, अगरचे एक नशिस्त पीटीआई ने जीत ली है और एक अपोजिशन ने जीत ली है, देखा जाए तो बराबर एक हिसाब हो जाता है। और इसमें यह भी तौसर दिया जा सकता है चूंकि पीटीआई के जो कैंडिडेट थे वो एक कहा जाता है कि जो बाहर से आए हैं, पब्लिक में से नहीं है, तो हो सकता है इस मुनाफे के ऊपर भी बाज लोगों ने नापसंद किया हो। लेकिन फिर भी खान साहब ने जब ये सोचा है कि उनके नामजद करदा बंदे को अक्सरियत कौमी असम्बली ने पसंद नहीं किया, तो हो सकता है कि वो मुझे भी नापसंद करते हो। चूंकि सेनेट का अदारा है जो कौमी असम्बली हुकूमती अदारा है, जो हुकूमत साजी का काम करता है, जिसको अवाम चुनते हैं और सियासी बुनियादों के ऊपर जो होता है, और कौमी असम्बली के जो बिल हैं, कौमी असम्बली की जो करारदादें हैं, कौमी असम्बली की जो कारकर्दगी है, उसको दोबारा वाच करने के लिए, उसको रीचेक करने के लिए सेनेट का अदारा काम करता है। तो इसमें मेरे ख्याल के मुताबिक अगर कायदीन इसके ऊपर गौर करें कि सेनेट को हमेशा के लिए एक तो गैर सियासी कर दें, सियासी जमातों की।
بات ہو جائے ٹرین حادثے کی۔ کراچی ایکسپریس حادثے کی ابتدائی رپورٹ مرتب کر لی گئی ہے۔ ریلوے حکام نے جوائنٹ سرٹیفکیٹ وزیر ریلوے اعظم سواتی کو بھجوا دیا۔ ابتدائی رپورٹ کے مطابق ٹریک کی خستہ حالی کے باعث کراچی ایکسپریس کی بوگیاں ڈی ریل ہوئیں۔ انکوائری کمیٹی کے مطابق حادثہ ٹریک کی خستہ حالی کے باعث پیش آیا۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ حادثے کے بعد 490 کلومیٹر پر ٹریک فش پلیٹ تازہ ٹوٹی پائی گئی۔ کلومیٹر نمبر 491 سے 492 تک ٹریک کمزور ہونے کے باعث انجینئرنگ رکاوٹ اور اسپیڈ 65 کلومیٹر مقرر تھی۔ ڈرائیور نے کوشن انڈیکیٹر کا مشاہدہ کیا اور اسپیڈ 65 کلومیٹر پر کنٹرول کرنے کے لیے پریشر بریک لگائی۔ ٹرین 2400 فٹ گھسیٹی گئی جو ظاہر کرتی ہے کہ اوور اسپیڈ تھی۔ انجن ڈیٹا اور ٹریک فرانزک رپورٹ سے ذمہ داری کا تعین کیا جا سکے گا۔ جلال پور بٹیا میں بارات میں شامل ریس لگاتی کاروں نے 4 افراد کو کچل دیا، 3 افراد جاں بحق ہو گئے، 1 زخمی ہے۔ جلال پور بٹیا میں حافظ آباد روڈ کے قریب بارات میں شامل کاروں نے آپس میں ریس لگا لی۔ تیز رفتاری کے باعث کاریں بے قابو ہو گئیں اور 4 افراد کو کچل دیا۔ 3 افراد نے موقع پر ہی دم توڑ دیا، 1 زخمی کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ سرگودا کی تحصیل سلام علی میں ڈمپر اور رکشے میں تصادم، 2 خواتین موقع پر ہی جاں بحق ہو گئیں، رکشہ ڈرائیور سمیت 3 افراد زخمی ہو گئے۔ سلام علی کے قریب تیز رفتار ڈمپر نے رکشے کو ٹکر دے ماری۔ رکشے میں سوار 2 خواتین ستاں بی بی اور آسیہ بی بی موقع پر ہی دم توڑ گئیں۔ رکشہ ڈرائیور سمیت 3 افراد زخمی ہوئے جنہیں فوری اسپتال منتقل کیا گیا جہاں ان کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ نواب شاہ کے قریب مہران ہائی وے پر ٹرک اور کار میں تصادم، خاتون سمیت 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ مہران ہائی وے پر ٹرک کی کار کو ٹکر سے خاتون سمیت 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ ریسکیو اہلکاروں نے کار کو کاٹ کر نعشیں باہر نکالی، دونوں کا تعلق پنو عاقل سے تھا۔ سی ٹی ڈی نے امن دشمنوں کا تخریب کاری کا منصوبہ ناکام بنا دیا ہے۔ مستونگ میں کارروائی کے دوران کل عدم تنظیم کے 5 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا گیا۔ مستونگ میں کارروائی کے دوران مکان میں چھپے دہشت گردوں نے سی ٹی ڈی پر فائرنگ کر دی۔ جوابی بھرپور کارروائی میں 5 دہشت گرد مارے گئے۔ دہشت گردوں کی شناخت سمیع اللہ، جمیل احمد، شاہ نظر، عارف مری اور یوسف مری کے ناموں سے ہوئی ہے۔ ان دہشت گردوں کے قبضے سے 10 کلو بارودی مواد، ہینڈ گرنیڈ، کلاشنکوف، ڈیٹونیٹر اور ریموٹ کنٹرول ڈیوائسز بھی برآمد کر لی گئیں۔ اور بات ہو جائے کورونا کی، کراچی میں معمر افراد کو کورونا ویکسین لگانے کے لیے رجسٹریشن کا آغاز 10 مارچ سے ہوگا۔ کراچی میں مزید 16 ویکسینیشن سینٹرز قائم کر دیے گئے ہیں۔ شہر میں ویکسینیشن سینٹرز کی تعداد 27 ہو گئی ہے۔ محکمہ صحت کے مطابق ضلع جنوبی میں 4، ضلع شرقی اور ضلع وسطی میں 5، ضلع ملیر میں 3، ضلع غربی میں 6 سینٹرز بنائے گئے ہیں۔ اور ناظرین، پاکستان بھر میں کورونا 24 گھنٹوں میں مزید 22 انسانی زندگیاں نگل گیا ہے۔ اموات 13,227 ہو گئی۔ مزید 1,592 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی۔ 5,92,000 افراد کورونا میں مبتلا ہو چکے۔ 5,60,500 افراد صحتیاب ہیں جبکہ 18,415 مریض زیر علاج ہیں۔ کورونا سے پاکستان بھر میں مزید 22 افراد انتقال کر گئے ہیں۔ پنجاب میں 5,565، سندھ میں 4,426، خیبر پختونخوا میں 2,113، بلوچستان میں 201، گلگت بلتستان میں 102، آزاد کشمیر میں 311، اسلام آباد میں 509 اموات ہو چکی۔ 24 گھنٹوں میں 1,592 افراد میں کورونا وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ پنجاب میں 1,78,000، سندھ میں 2,60,000، خیبر پختونخوا میں 74,000، بلوچستان میں 19,117، گلگت بلتستان میں 4,959، آزاد کشمیر میں 10,580 اور اسلام آباد میں 45,740 افراد کورونا کا شکار ہوئے۔ ادھر دنیا بھر میں کورونا سے ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 26,07,000 ہو گئی۔ مریضوں کی تعداد 11,75,00,000 تک جا پہنچی۔ 9,31,00,000 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ موذی کورونا وائرس کے وار جاری ہیں۔ امریکہ میں 5,38,000، برازیل میں 2,65,500، بھارت میں 1,58,000، میکسیکو میں 1,91,000، روس میں 90,000، فرانس میں 88,600، برطانیہ میں 1,24,501 اور سعودی عرب میں 6,528 اموات ہو چکی ہیں۔ مزید خبریں پیش کی جائیں گی اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔